मुक़द्दिमा इब्न सलाह, मुक़द्दिमा इब्न सलाह किन की है? इमाम इब्न सलाह अश-शहर ज़ुहरी मुतवफ़ा 643 हिजरी। हाँ जी यही। फिर इसके बाद इमाम स्यूती ने जैसे तदरीब उर रावी में मुकदमा लिखा कि कितने नाज़म आए, कितने मुख्तसर करने वाले आए, कितने शारे आए, कितने कितने, यानी इसी के ऊपर फिर सारा काम हुआ। ये जो पहले आपने बताया था तो ये खुलासतन इतना याद रखें। बाकी मुकदमा के किस किताब का क्या है, यहाँ पे थी वो, यहाँ से किताब थी ये देखें, अल्लामा इब्न हजर अल-अस्क़लानी क्या फरमाते हैं, कौन सी किताब है? नुज़हतुन नज़र फ़ी तौदीह नुख़बतिल फ़िक्र। इसके मुकदमे में जब आप पढ़ेंगे वो कहते हैं फ़इन्न तसानीफ़ फ़ी इस्तिलाहि अहलिल हदीस क़द कसरत लिल-अइम्मति फ़िल क़दीम वल हदीस। आगे शुरू हो गए। अल-क़ादी अबू मुहम्मद अर्रामा हुरमुज़ी फ़ी किताबी अल-मुहद्दिस अल-फ़ासिल। फिर आगे लाकिन्नहु लम यस्तौइब, इन्होंने सारी अक़साम बयान नहीं की। इमाम हाकिम का बयान करके फरमाते हैं लाकिन्नहु लम युहज़्ज़िब, कि तहज़ीब नहीं की, यानी तरतीब नहीं एक से ही रखी। और उसके बाद इमाम ख़तीब बगदादी आए, उसके बाद क्या कहते हैं मुक़द्दिमा इब्न सलाह। ये इसके बाद क्या है? वाज़े के बाद इस्म क्या है इस हदीस का, इस इल्म का इस्म, अल इस्म क्या है? मुस्तलहुल हदीस। और क्या है? उलूमुल हदीस। और क्या है? उसूलुल हदीस। और क्या है? क़वाइदुल हदीस। इस्तिमदाद क्या है? इस्तिमदाद, इस्तिमदाद का मतलब क्या है? इस्तिखराज। किससे लिया गया? इल्म रिजाल से और इल्म हदीस से और कुरान से भी। हाँ जी। आगे क्या आ जाएगा? हुक्म शारिह, हुक्म अश-शारिह। हुक्म शारिह क्या है? फर्ज आइन है, फर्ज आइन। अगर कोई और ना हो और अगर कोई और लोग भी हों पढ़ने वाले तो फर्ज किफ़ाया। फर्ज किफ़ाया मतलब एक शख्स पे ज़रूरी है ताकि वो पढ़ सके। अब ये लोग पता क्या कहते हैं, ये दलील कहाँ से आ गई फर्ज आइन फर्ज किफ़ाया की? तुम लोगों ने अपनी उसूल फ़िक़्ह वज़ा की हुई है, कुरान ने दी है दलील। किसकी? फर्ज आइन और फर्ज किफ़ाया की। वमा कानल मुमिनून लियनफिरू काफ़ा। ये देखें, ये तो नहीं हो सकता कि सारी मोमिनी निकल आए। फलौला नफ़र मिन कुल्ली फ़िरक़तिन मिनहुम ताइफ़तुन लियतफ़क़्क़हू फ़िद्दीन। बस एक गिरोह तो निकले तो जाके अपनी कौम को डराए। लियुनज़िरू कौमहुम इज़ा रजऊ इलैहिम। ये आयत है जिसमें फ़र्ज़ आइन और फ़र्ज़ किफ़ाया की तक़सीम की गई है। इसके बाद क्या है? ये था हुक्म शारे। हुक्म शारे क्या? फ़र्ज़ आइन है अगर कोई और ना हो, अगर एक से ज़ायद लोग मौजूद हों तो फ़र्ज़ किफ़ाया है। आखिरी क्या है? मसाइल। मसाइल क्या डिस्कस होते हैं इसके अंदर? रावी के मुताल्लिक और रिवायत के मुताल्लिक। इसमें क्या है कि इमाम हाकिम ने मारिफत उलूमिल हदीस में कितनी अनवा बयान की? 52। इमाम इब्न कसीर ने क्या फरमाया कि इमाम हाकिम ने 65 बयान की, हालांकि 65 किताब में नहीं है। कितनी है? 52। इसके बाद मुकदमा इब्न सलाह में कितनी है? 65, यानी 65। ये जो इमाम हाज़मी हैं शुरूतुल अइम्मा वाले, वो क्या कहते हैं? अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी रहमहुल्लाह ने उनके बारे में क्या फरमाया कि इन्होंने तकरीबन 100 अनवा जमा की, 100 हदीस की 100 अनवा। और फरमाया कि इतनी अनवा है कि अगर कोई अपनी पूरी ज़िंदगी भी लगा दे सारे तुलाब इल्म यानी स्टूडेंट, तो फिर भी इस इल्म को मुकम्मल नहीं कर पाएंगे। और इन 100 हदीस हम तक नहीं पहुंची, 100 अनवा, लेकिन अल्लामा इब्न हजर अस्क़लानी ने इनको जमा किया था, इस्तिखराज किया। किस में? मुकदमा इब्न सलाह की जो शायद यानी नुकत, लेकिन वो हम तक नहीं पहुंच पाई। कुछ अक़साम पहुंची हैं जो इधर पड़ी हुई हैं, आप ज़ियारत कर सकते हैं बाद में उसकी। इसके बाद इमाम स्यूती जो हैं, ये जो तदरीब उर रावी है
اس میں انہوں نے کتنی بیان کی؟ 93. یعنی کتنی معروف کتنی ہوگی؟ 65. الاکثر کتنی ہو گئی؟ 93. امام حاکم نے کتنی بیان کی؟ 52. مقدمہ ابن السلام میں کتنی ہوئی؟ 65. امام حازمی نے کتنی؟ 100. علامہ ابن حجر نے اس کا استخراج کیا نکت میں، لیکن نکت ہم تک نہیں پہنچی، لیکن اشارہ کیا جو نکت مطبوع ہے اس میں. تو یہ تھے مبادئ 10 اصول حدیث کے. اس میں کوئی کوشچن ہو؟ اللہ رب العزت کے حضور دعا ہے کہ رب کائنات ہمارا پڑھنا اپنی ایک سے زائد لوگ موجود ہو، تو پھر یہ ایک سے زائد لوگ مراد؟ ایک سے زائد لوگ یعنی ایک سے زائد لوگ ہوں اس علم کو حاصل کرنے والے. مثلا ہم 4-5 لوگ بیٹھے ہیں ایک ہی علاقے کے پڑھ رہے ہیں، تو اب یہ فرض کفایہ باقیوں سے ساقط ہو جائے. اگر کوئی بھی نہیں آتا تو پھر سب پہ فرض عین. دیکھیں فرض کفایہ ابتدا کے طور پہ فرض عین ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ فرض عین ہوتا ہے. لیکن جیسے ہی کوئی کرے گا تو فرض کفایہ، یعنی کوئی ایک کر لے تو باقیوں سے اسم ساقط الاسم عن الباقین. یہ یعنی علاقے کے اعتبار سے ہوتا ہے یا گھر کے اعتبار سے بھی ہوتا ہے؟ نہیں، علاقے کے اعتبار سے جو ضرورت ہو آپ کی وہاں. آج کل مثلا یہ ہے سوشل میڈیا کا دور آ گیا ہے، لیکن پھر بھی کیونکہ ہر کوئی نیٹ یوز نہیں کر سکتا کوئی اس طرح، تو پھر بھی ایک علاقے میں یا اس طرح علماء کا ہونا ضروری ہے. اللہ رب. کوئی اور کوشچن؟ آپ نے کہا کہ جی قرآن کی جو تفسیر ہے وہ حدیث کی روشنی میں کریں یا جو وارد ہے جو علماء بیان کر چکے ہیں اس کی روشنی میں، ایسا ہی ہے؟ نہیں، میں نے یہ نہیں کہا. میں نے یہ کہا ہے کہ جو حدیث کی اپنی رائے سے اجتہاد سے جو تفسیر کرتا ہے اس کے 2 فریق ہیں. ایک وہ شخص ہے جو اصول کو جانتا ہے، اس کو قرآن کا مکمل علم ہے، آیات کے ترابط کا، آیات کی سب، کیونکہ قرآن نے کیا کہا فَتُؤْمِنُونَ بِبَعْضِ الْكِتَابِ وَتَكْفُرُونَ بِبَعْضٍ. کیا تم بعض آیات پہ ایمان لاتے ہو اور بعض کا انکار کرتے ہو؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ پوری آیات کا علم ہو تاکہ تعارض واقع نہ ہو. ایک یہ شخص ہے جس کو علم ہے. ایک ایسا شخص ہے جس کو علم نہیں ہے. یہ جس کو علم ہے اگر اس سے ہم نے کہا خطا ہو جاتی ہے تو مغفور ہے، اور جس کو علم نہیں ہے اگر اس سے خطا ہوتی ہے تو وہ مغفور کیوں؟ کہ اس نے اس فن میں حصہ لیا جو اس کا تھا ہی نہیں. یعنی مثلا مثال کے طور پہ سمجھیں، ایک ہے SHO وہ اہل ہے، ایک ہے پولیس انسپیکٹر. اگر پولیس انسپیکٹر SHO کے منصب پہ آ کے کرے گا، اگر وہ صحیح بھی کرے تب بھی کیا ہے؟ مجرم ہے. لیکن اگر SHO سے غلطی ہو جائے لیکن وہ اصل کے اعتبار سے تو مجرم نہیں ہے، اس کو مغفور بھی ہو سکتا ہے، یعنی معاف کر سکتے ہیں کہ خطا ہو گئی. یہ مان ہے. ہم نے یہ نہیں کہا کہ جو علماء نے کر دیا وہی کریں گے. نہیں، ہر عصری تعبیرات ہوتی ہیں، عصری ضروریات ہوتی ہیں، قرآن کے مفاہیم ہر ایک پہ کھلتے ہیں، تو یہ ایک وسیع مفہوم ہے. لیکن ابتدا کے طور پہ علم ہونا چاہیے. یہ ہم نے بات کی. لغات کا علم ہو اور لغات کا علم ہو، دیگر علوم کا علم ہو، احادیث کا علم ہو، قرآن کا علم ہو پورا، تب جا کے آپ تفسیر کریں. تفسیر بالرائے. اور جرح و تعدیل کا علم نہ ہو. جرح و تعدیل کا علم نہیں ہے تو آپ حدیث کا علم نہیں ہوگا، حدیث میں خطا کریں گے. جب حدیث میں خطا کریں گے تو تفسیر کیسے ممکن ہے؟ قرآن کا بیان ہی حدیث ہے یا خود وہ بیان کرتا ہے؟ کسی اور کا کوشچن؟ اللہ رب العزت ہمارا یہ پڑھنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اظہر کو دائمی سلامتی عطا فرمائے، اور شیخ الازہر فضیلت الامام الاکبر حفظہ اللہ کی عمر میں برکت عطا فرمائے، ان کا سایہ ہمارے سروں میں تا دیر قائم و دائم فرمائے، اور امت مسلمہ کی ان سے خدمت لے. اللہ رب العزت ہماری دعاؤں کو قبول فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.